अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सादिया खालिद हूँ। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी ख़बर हमारे सामने आई है। पीटीआई के मरकज़ी रहनुमा फवाद चौधरी साहब को लाहौर से इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है। जैसे ही फवाद चौधरी साहब को इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ़्तार किया, उसके बाद पीटीआई और जितने भी पीटीआई के फॉलोअर्स हैं उन्होंने बवाल खड़ा कर दिया है। हर तरफ एक जो है अफरा तफरी का आलम है। फवाद चौधरी साहब को उनके बयानात की बुनियाद पर गिरफ़्तार किया गया है। असल में इलेक्शन कमीशन जो हैं, उनके जो सेक्रेटरी हैं उमर चीमा साहब, उन्होंने इस्लामाबाद के थाना कोहसार में मुकदमा दर्ज करवाया है फवाद चौधरी साहब के ख़िलाफ़ कि उन्होंने हमारे ख़िलाफ़ जो है हर्जा सराई की है। फवाद चौधरी साहब के ख़िलाफ़ थाना कोहसार में मुकदमा दर्ज किया गया है। उन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान को इनके फ़राइज़ मनसबी से रोकने के लिए जो है वो डराया और धमकाया, और उन्होंने आइनी इदारों के ख़िलाफ़ शर-अंगेज़ी पैदा करने और लोगों के जज्बात को मुश्तिल करने की कोशिश की है। इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ इससे ज़्यादा सख्त जो बयानात हैं वो इमरान खान साहब इससे पहले दे चुके हैं। बल्कि अगर हम सियासी रविश को देखें तो नून लीग, पीपीपी, गर्ज़ हमारी तमाम सियासी जमातें इससे पहले, इससे कबल कई बार इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ बहुत से सख्त बयानात, बल्कि इससे ज़्यादा सख्त बयानात दे चुकी हैं। इमरान खान साहब खुद जो कि पीटीआई के चेयरमैन हैं, वो भी बहुत बार इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ बहुत सख्त किस्म के बयानात दे चुके हैं। फवाद चौधरी साहब ने अभी रिसेंटली हामिद मीर साहब ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने कहा कि उन्होंने जो बयान दिया है मोहम्मद मालिक साहब जो सहाफ़ी हैं उनके शो में, उन्होंने कहा था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो मुंशी है, और इन्होंने निगरान वज़ीर आला जो लगाए हैं मोहसिन नकवी साहब, ये किसी के कहने पे लगाए हैं। तो इस बयान की बुनियाद पे उनको जो है वो अरेस्ट किया गया है। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के सियासी रविश हमेशा से ये रही है, हमारे सियासी कायदीन जितने भी हैं उनको जब जिस इदारे से बेनिफिट मिल रहा होता है वो उसके गुण गाते दिखाई दे रहे होते हैं, और जिसका बेनिफिट नहीं होता है, जो उनके ख़िलाफ़ किसी भी तरह का काम कर रहा होता है, तो उसके ख़िलाफ़ वो इसी तरह के सख्त किस्म के बयानात देते हैं ताकि अपनी सियासत को चमका सकें शोला बयानी के ज़रिए से। बात सिर्फ ये नहीं है कि वो शोला बयानी कर रहे हैं, बल्कि इसके अलावा बहुत बार वो अपनी जो लिमिट्स हैं बीइंग अ सिविलियन उसको भी क्रॉस करते दिखाई दिए हैं। रिसेंटली जब ये ख़बर उड़ी कि पंजाब पुलिस ज़मान पाक इमरान खान साहब को अरेस्ट करने के लिए आ रही है, तो बाकी तमाम जो पीटीआई के वर्कर्स थे, उनके जो चाहने वाले फॉलोअर्स थे, उनके साथ जितनी भी सियासी कायदीन थे पीटीआई के, वो भी वहाँ पे ज़मान पाक में आ गए। उनमें से एक फवाद चौधरी साहब भी थे, और गिरफ़्तार होने से एक दिन कबल ही का ये वाक़या है जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने बहुत अजीब सी जो लैंग्वेज है वो इस्तेमाल की। उन्होंने कहा कि अगर हिम्मत है तो इमरान खान को गिरफ़्तार कर लो, वो तो घर के अंदर बैठा है, हम भी देखते तुम कैसे अंदर जाते हो। देखिए, सिविलियन को किसी भी तरह से एक मुश्तिल किस्म के बयानात नहीं देने चाहिए। हमारे सियासी कायदीन जो हैं इनको भी ख्याल रखना चाहिए कि जब ये ज़बान खोल रहे होते हैं तो शोला बयानी के चक्कर में कभी कभी अपनी लिमिट्स क्रॉस कर जाते हैं, और फिर ये ख्याल नहीं करते कि इनके इस तरह के जो बयानात हैं उसका क्या इम्पैक्ट हमारी यूथ पे, हमारी आवाम पे पड़ सकता है। यही हुआ कि अब बात अभी यहाँ पे ख़त्म नहीं हो रही। अभी जब कल फवाद चौधरी साहब जो हैं वो अरेस्ट हो गए हैं और उसके बाद आज उनको अदालत में पेश किया गया है, तो वहाँ पे भी उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि ये बगावत है, और बगावत करने वाले जो हैं वो हमेशा से उनके साथ यही किया जाता रहा है। मैं तो खुश हूँ कि मुझ पर ये मुकदमा जो है वो किया गया है, और उन्होंने ख़ुद को नेल्सन मंडेला से जो है वो तशबीह दी है। उन्होंने कहा कि नेल्सन मंडेला के साथ भी ये हुआ था, तो मैं तो खुश हूँ कि मेरे साथ ऊपर ये मुकदमा किया गया है। यानी कि वो इसको बहुत खुशाइंद करार दे रहे हैं और इसको ग्लोरीफाई कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि जो चीज़ मैंने की है वो गलत नहीं है। वो उसको भी सेकंड करते हैं, बल्कि इसके अलावा जो उन्होंने वीडियो पैगाम जारी किया है उसमें उन्होंने ये भी कहा है कि मैंने बगावत का जो है वो इब्तिदा कर दी है। अवाम जो है वो अपने घरों में ना बैठे रहें, बल्कि वो भी बगावत करें। अब इसके दो पहलू हैं। अगर हम पीटीआई के हक़ में देखें तो देखा जाए तो पीटीआई बहुत ज़्यादा फ़ाल रही है। उसके जितने भी कायदीन हैं, जितने सियासी लीडरान हैं, वो सारे के सारे बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, प्रो एक्टिव हैं। बल्कि जब से ये सारी की सारी सिनेरियोस चल रहे हैं, तमाम सियासी कायदीन जो हैं वो इतने ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं अपने इलाकों में, अपने हलकों में, कि अवाम जो है उनसे रिलेट कर पा रही है। उनकी शोला बयानियाँ भी एक उसकी वजह हैं। इसके अलावा एक जो चीज़ जो मुझे तज्ज़िया मैंने जब किया तो मुझे ऐसा लगता है कि जो नून लीग है, ऐसा दिखाई देता है कि इसको दीवार के साथ लगाने के लिए एक प्रॉपर प्री प्लान स्टोरी जो है वो क्रिएट की गई है, और उसी स्टोरी को जो है वो इम्प्लीमेंट करने के लिए ये सारा कुछ जो ये सारा खेल रचाया जा रहा है।
اور اس کو دیوار سے لگا کے کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ پی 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 کے لیے آئندہ آنے والے انتخابات میں راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ ہو سکتا ہے میں غلط بھی ہو سکتی ہوں، لیکن یہ سارا جو سینیریو دکھائی دے رہا ہے جس میں پی ٹی آئی جو ہے وہ ان کے سارے ارکان جو ہیں وہ استعفے دے رہے ہیں اور ایک سیاسی جو بحران ہے وہ آ گیا ہے ملک میں۔ اس کے علاوہ جو دوسری تمام سیاسی جماعتیں ہیں جو پی ڈی ایم کے ساتھ ایفیلیٹڈ تھیں ان میں بھی پھوٹ پڑنا دکھائی دے رہی ہے۔ ایسی سچویشن میں پی ڈی ایم کو جو لیڈ کر رہی تھی نون لیگ، وہ بہت زیادہ جو ہے بحران میں ہیں، بحران کی زد میں ہیں۔ کیونکہ اس کے اپنے اراکین جو ہیں وہ اس سے منحرف ہو رہے ہیں، اس سے ناراض ہیں، اور نواز شریف اور شہباز شریف کی جو پالیسیز ہیں یا پھر ان کا جو کام کرنے کا پیٹرن ہے اس کو پسند نہیں کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے وہ آہستہ آہستہ سے وہاں سے منحرف ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ بہت سے ارکان ہیں جو کہ پی ٹی آئی کو جوائن کر رہے ہیں کیونکہ ان کو لگ رہا ہے کہ آنے والے انتخابات جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ہیں۔ بات یہیں ختم نہیں ہوتی، یہ سیاسی بحران تو شاید بہت جلد حل ہو جائے گا، لیکن سیاست کے یہ جو ہمارے کھلاڑی ہیں ہمیشہ سے ان کا یہ کردار رہا ہے کہ جب یہ کسی پارٹی میں ہوتے ہیں تو اس کے حق میں بہت شعلہ بیانیاں جو ہیں وہ اس کے لیے بہت شعلہ بیان ہو جاتے ہیں اور اپنے اداروں کے خلاف بہت عجیب و غریب بیانات دیتے ہیں، اور پھر جیسے ہی وہ اس پارٹی سے منحرف ہوتے ہیں تو پھر وہی پارٹی جو ہے ان کو بری لگنے لگ جاتی ہے، اسی کے خلاف بیانات دیتے ہیں اور اپنے انہی بیانات پہ جو انہوں نے اداروں کے خلاف دیے ہوتے ہیں اسے یو ٹرن لے لیتے ہیں۔ جہاں تک رہی بات ہماری سیاسی قائدین کی، ان میں عمران خان صاحب جو ہیں ان کی بات کریں۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو لیڈ کر رہے ہیں۔ خبریں بڑی گرم تھی کہ ان کو جو ہے اریسٹ کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، ان کو الیکشن کمیشن پلان آؤٹ کر رہا ہے کہ کچھ ایسا کیا جائے کہ ان کو نااہل قرار دیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد پی ٹی آئی نے فوراً سے اپنی بیک اپ پالیسی جو ہے اس کو بنائی، اور یہ سوچا گیا کہ اگر ان کو چیئرمین کے طور پہ نااہل کیا جاتا ہے تو پھر ان کو پیٹرن ان چیف بنا دیا جائے گا، اور اس طرح سے وہ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں، انتخابات میں لوگوں کے پاس آ سکتے ہیں، ووٹ کے لیے الیکشن کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں۔ اگر یہ سارے سینیریو کو ہم دیکھیں، اس سارے سینیریو میں یہ جو دھینگا مشتی چل رہی ہے، یہ جو سیاسی دنگل چل رہا ہے، فواد چودھری صاحب کو جب اریسٹ کر کے اسلام آباد پولیس لے کے جائی تھی، فاروق حبیب صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد پولیس کی گاڑی کے سامنے مولا جٹ بن کے آگے اور ان کو روکنے کی کوشش کی سنگل ہیڈڈ۔ یہ سارے سینیریو کو اگر ہم دیکھیں، اس سارے سینیریو میں کسی کو عوام کی نہیں پڑی۔ فی الحال مہنگائی کا جن جو ہے وہ قابو میں نہیں آ رہا ہے، آٹا گندم کا بحران جو ہے وہ شدت اختیار کرتا چلا جا رہا ہے، لوگ سطح غربت سے نیچے آنا شروع ہو گئے ہیں، لوگوں کے جینے کا جو ہے وہ کوئی حالات نہیں رہ گئے ہیں، لوگ بے حد پریشان ہیں، عوام جو ہے وہ ذہنی طور پہ بہت زیادہ جو ہے وہ پریشان ہے۔ اس کے علاوہ مالی بحران ہے، معاشی بحران ہے، رزق جو ہے وہ لوگوں کے گھروں سے ختم ہو گیا ہے، نوکریاں نہیں ہیں، بے روزگاری بہت زیادہ ہے۔ اس سارے سینیریو سے کسی سیاسی لیڈر کو کوئی لینا دینا نہیں ہے، سب کو اپنے آنے والے الیکشن کی پڑی ہوئی ہے کہ آنے والا جو الیکشن ہے اس کے لیے ہم دنگل لڑیں، اس کے لیے ہم شعلہ بیانیاں کریں، چاہے اس کے لیے ہم خود کو جو ہے وہ نیلسن منڈیلا قرار دے دیں، چاہے ہم اس کے لیے خود کو لیڈر آف دا سینچری جو ہے وہ قرار دے دیں، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑا کہ عوام کے اوپر کیا بیت رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو آنے والے انتخابات سے جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ اگر ہم نااہل ہو گئے، جو ہماری کرپشن ہے اسے ہم کیسے کر پائیں گے اور ہم کیسے لوگوں کو رول کر پائیں گے۔ ان کو فکر صرف اپنے تخت و تاج کی ہے، ان کو فکر صرف اور صرف اپنی سیاسی دھینگا مشتی کی ہے، عوام سے کسی کو کوئی لینا دینا نہیں ہے، چاہے پی ٹی آئی ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے پی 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 ہو۔ ان سب کا بیسک موٹو ایک ہے، کھاؤ پیو مزے اڑاؤ، اور جب آپ کو لگے کہ یہ کام مشکل میں آ رہا ہے تو پھر فوراً سے شعلہ بیانیاں کرو، عوام کو بھڑکاؤ، ان کے جذبات کو، ان کے سینٹیمنٹس کو بھڑکا کے اپنے فوائد حاصل کرو۔ ہمیشہ سے یہ ہوتا چلا آ رہا ہے، ابھی بھی یہ ہو رہا ہے۔ اگر ہماری عوام ابھی بھی نہ جاگی اور ان کے سیاسی دنگلوں کا حصہ بنتی رہی تو پھر تباہی ان کا مقدر ہے۔ اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیجیے گا۔ سعدیہ خالد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔